गर्ल्स इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया और दीगर ऑर्गेनाइजेशन की ओर से कोलकाता के RKG कॉलेज में जो डॉक्टर के साथ ज़्यादती हुई है उस ज़्यादती के ख़िलाफ़ एहतजाज करने के लिए अपने मुतालबात रखने के लिए यहाँ ये गैदरिंग जमा हुई है, जिसमें नौजवान लड़के भी हैं, लड़कियाँ भी हैं, भाई बहन भी हैं। सभी लोग यहाँ पर उसकी कड़े शब्दों में हम उसकी निंदा करते हैं जो घटना कोलकाता में हुई है। हम ये डिमांड करते हैं कि इस तरह के वाक़यात, इस तरह के इंसिडेंट्स आइंदा फिर कभी ना हो और हमारी बेटियों की इज़्ज़त, उनकी सिक्योरिटी को हमारी गवर्नमेंट टॉप प्रायोरिटी दे। सब काम कम करे, लेकिन नंबर 1 टॉप प्रायोरिटी हमारे बहनों की, हमारी बेटियों की सिक्योरिटी, उसको टॉप प्रायोरिटी में होनी चाहिए, क्योंकि उन्हीं से हमारा समाज है। अगर वही सुरक्षित नहीं है तो फिर हमारा समाज भी सुरक्षित नहीं है, समाज में शांति भी नहीं होगी, वातावरण यहाँ पर ख़राब हो जाएगा। तो ये सबसे पहला हमारा डिमांड है कि हमारी बेटियों की, हमारी बहनों की, हमारी माँओं की सिक्योरिटी को टॉप प्रायोरिटी के तौर पर गवर्नमेंट उसको ले और उनकी सिक्योरिटी को हर जगह पर सिक्योरिटी को यहाँ पर प्रायोरिटी में शामिल करे। दूसरा, जो गुनाहगार है, जिसने जुल्म किया है, उसको फौरी सज़ा मिलनी चाहिए और सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। बातें आई हैं कि किस तरह की सज़ा मिलनी चाहिए। यहाँ हमारे इंडिया गवर्नमेंट के क़ानून में जो सज़ाएँ हैं वो सज़ाएँ उस पर नाफिज की जाए और फौरी नाफिज की जाए, इसमें देर नहीं होनी चाहिए। आज ये जितने वाक़यात हो रहे हैं, 2013 में भी हमने निर्भया के केस में भी हमने एहतजाज किया था, लेकिन उनके साथ जो जुल्म किया था, उनके साथ जो हुआ, इस तरह के फिर वाक़यात दिन ब दिन होते जा रहे हैं। जब वहाँ पर हमने क़ानून को अगर सख्ती से नाफिज कर दिया होता, इम्प्लीमेंट कर दिया होता, तो आज ये दिन हमको देखने को नहीं मिलता था। तो ये हमारे गवर्नमेंट के, हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से ये सख्त क़ानून नाफिज करनी चाहिए और इस तरह के जो जुल्म ज़्यादती कर रहे हैं, जो हमारी माँओं की, बहनों की, बेटियों के ऊपर हाथ डाल रहे हैं, उन पर कड़ी निगाह रखते हुए उन पर सख्त से सख्त क़ानून नाफिज करना चाहिए। भाइयों, सबसे अहम बात जिसे हमें गौर करना है कि इस तरह के वाक़यात क्यों हो रहे हैं। आए दिन वाक़यात हो रहे हैं। क़ानून अपनी जगह पे है, क़ानून में कोई कमी नहीं है, क़ानून में कमी तो नहीं है, लेकिन उसके इम्प्लीमेंटेशन में कमी है, ये एक बात है। लेकिन दूसरी बात भी हमें गौर करने की है कि इस तरह के तमाम जो रूट काज हैं, इस तरह के जो इंसिडेंट्स हो रहे हैं, ये इंसिडेंट होने के जो रूट काज हैं, उन रूट काजेस को भी फाइंड आउट किया जाए और उनको बंद करने की हम कोशिश करें। हम सब का पैदा करने वाला वो हमारे तमाम खूबियों को जानता है, हमारी कमज़ोरियों को जानता है, हमारी क्या ख्वाहिशात हैं सबको जानता है। उसने कहा कि जो खराब काम है, गंदे काम है, उस रास्ते पर भी मत जाओ तुम, और उस तरफ जाने के तमाम रास्ते बंद हो जाने चाहिए, वो रास्ता बंद हो जाना चाहिए। तो उस तरफ जाने के तमाम रास्ते, चाहे वो शराब हो, चाहे वो ड्रग्स हो, चाहे उसके अंदर किसी किस्म की भी कमज़ोरी हो, वो सारे के सारे रास्ते बंद होनी चाहिए। और अभी आपने कल पेपर में सुना होगा कि एक्स प्रेसिडेंट ऑफ USA, उन्होंने बड़े अपने मन की बात कही है और मैं समझता हूँ कि ये इंसान की फितरत की बात है, ये नेचर की बात है। उन्होंने कहा कि अगर मैं औरत होता, अगर मैं फीमेल होता तो मैं ज़रूर बुर्का पहनता। डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात कही है कि अगर मैं औरत होता तो मैं ज़रूर बुर्का पहनता, क्योंकि बुर्के में औरत कमज़ोर नहीं होती है, वो पिछड़ी नहीं होती है, बुर्के में रहकर वो तरक्की कर सकती है, बुर्के में वो अपने आप को सेफ महसूस करती है। ये आज इसको आप रिलीजन से हट कर देखें, ये इंसानियत की आवाज़ है, ये औरतों की आवाज़ है। उनके जो हुकूक दबाए जा रहे हैं आज फ्रीडम के नाम पर, उनको बाहर निकाल कर इस तरह से उनके साथ इस्तेसाल किया जा रहा है, एक्सप्लॉइट किया जा रहा है,
تو ان کے لیے یہ ہم کہتے ہیں کہ اس طرح سے جو نیچرز کی بات ہے، نیچرل جو چیزیں ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنی چاہیے. پھر اور سب سے اہم بات اس میں یہ ہے، ابھی یہ کینڈل مارچ ہم نکالے ہیں. یہ کینڈل کا ایک انسیڈنٹ مجھے یاد آ رہا ہے. ایسے ہی ایک واقعہ کسی زمانے میں ہوا کہ ایک نوجوان لڑکا اور لڑکی ایک کمرے میں بس دونوں ہی ہیں، تیسرا کوئی نہیں ہے. تو نوجوان لڑکے کے من میں شیطان نے اس کو اکسایا، پروک کیا کہ کوئی نہیں ہے، چل کچھ غلط کام کر لے. تو اس نوجوان نے جیسے ہی من میں یہ بات آئی، کینڈل اس نے لائٹ اپ کر دیا، کینڈل جلائی، اور کینڈل جلا کر اس نے اپنی انگلی یہ کینڈل کی جو فلیم ہے اس فلیم پر رکھی، اور رکھ کر تھوڑی دیر کے بعد اپنے آپ سے پوچھا کہ نوجوان، تو یہ کینڈل کی یہ جو فلیم ہے اس فلیم کو تو نہیں برداشت کر سک رہا، تو کل جب خدا کے سامنے جائے گا، غلط کام کر کر جائے گا، تو اس خدا کی نے جو نرک بنائی ہے اس نرک کو تو کیسے برداشت کرے گا. یہ احساس، یہ خدا خوفی آج ہمارے نوجوانوں میں بھی آنے کی ضرورت ہے. اور اس کے سلسلے میں پروادی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ہم سبھی کوشش کر رہے ہیں، سبھی کی خواہش ہے کہ ہم سرگ کو جائیں، ہم سب خواہش ہے، سب کی کوشش بھی کر رہے ہیں. لیکن پروادی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ گارنٹی پوچھتے ہیں کہ اگر تم دو چیزوں کی گارنٹی مجھے دو گے، دو چیزوں کی گارنٹی اگر تم مجھے دو گے، میں تمہیں سرگ کی گارنٹی دیتا ہوں. ان دو چیزوں میں کہا کہ پہلی چیز یہ تمہاری زبان ہے، یہ زبان کے صحیح استعمال کی تم اگر گارنٹی دو تو میں تمہیں سرگ کی گارنٹی دیتا ہوں. اور پھر دوسری چیز یہ کہی کہ تمہارے جو شرمگاہ ہے، تمہارا جو گپت انگ ہے، تمہارا جو سیکشول پارٹ ہے، اس کی تم گارنٹی دو کہ اس کا غلط اپیوگ تم نہیں کرو گے تو میں تمہیں سرگ کی گارنٹی دیتا ہوں. تو یہ آج ہمیں ان تعلیمات کو بھی آج یہ ریلیجن سے ہٹ کر انسانوں کے لیے مانو جاتی کے طور پر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ انسانیت کے لیے کیا بہتر ہے، کیا پروفٹ ہے، کیا سود مند ہے. ان چیزوں کو ہم ریلیجن سے اٹھ کر، اچھی باتوں کو ہر ریلیجن سے اڈاپٹ کر کر ہم اپنے معاشرے کو، اپنے سماج کو ایک اچھا سماج، ایک پرامن سماج، ایک ترقی یافتہ سماج بنانے کے لیے ہمیں یہ جتن کرنے چاہیے. اگر ہماری ماتا پتا، ہماری ماتائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں اگر سرکشت ہیں تو وہ بھی آگے بڑھیں گی اور ترقی کریں گی اور اچھے اچھے کارنامے دنیا میں کریں گی. اگر ان پر اس طرح سے ظلم و زیادتی ہوگی تو وہ گھر میں بند ہو جائیں گی اور ہمارے ملک کی ترقی رک جائے گی. تو آج ہم یہی ڈیمانڈ لے کر اتنی بڑی تعداد میں یہ لڑکے، لڑکیاں، نوجوان سبھی آئے ہیں، اور یہ ہم مطالبہ کر رہے ہیں، ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جو ظالم ہے، جس نے ظلم کیا ہے، جو گناہ کیا ہے، اس کو فوری سزا دی جائے، سخت سے سخت سزا دی جائے. اور جو مظلوم ہے ان کے لیے جو انصاف ملنا چاہیے وہ انصاف ملے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لیڈیز کی سیکورٹی کو ٹاپ پرائرٹی لی جائے، اور جیسے تمام راستے، تمام سورسز کو بند کر دیا جائے جہاں سے شیطانیت کو ہوا ملتی ہے، جہاں سے گناہ کرنے کے، جہاں سے غلط کام کرنے کے اپارچونیٹیز انسانوں کو ملتے ہیں، ویسے تمام راستوں کو، تمام ذرائع کو بند کرنے کی